वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाजरीन, जहां सरहद पार शुएब मलिक और आयशा सिद्दीकी का झगड़ा खुश उसलूबी से इख्तिताम पजीर हुआ, हम यहाँ देख रहे हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर का एक जो क्राइसिस है वो तूल पकड़ रहा है। एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में इस वक्त दो चीफ जस्टिस हैं, एक हैं मुजफ्फराबाद में बैठे, दूसरे हैं उन्होंने अपना कोर्ट मीरपुर में लगाया हुआ है। और हम देख रहे हैं प्रेसिडेंट ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर और प्राइम मिनिस्टर के दरमियान सख्त इख्तलाफात हैं। इस्लामाबाद के हवाले से देख रहे हैं कुछ कुव्वतें मुतहर्रिक हैं, उसमें काना है कश्मीर अफेयर्स की जो मिनिस्ट्री है वो, और कुछ कह रहे हैं कि पसे पर्दा भी कुव्वतें हैं जो मुतहर्रिक हैं कि इस मसले को किसी तरफ और किसी तरीके से निपटाया जाए। कश्मीर अफेयर्स के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उनकी कोशिश ये है कि ऐसा मामला सेटल हो कि तमाम जो इसमें एलिमेंट्स हैं वो तमाम खुश हों। अब किस तरह से खुश होंगे, क्योंकि अब ना कि दो चीफ जस्टिस हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट के, इस वक्त नाजरीन दो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल्स भी हैं जो काम कर रही हैं, और मुख्तलिफ गिरोह के जो चीफ जस्टिस हैं वहाँ इन काउंसिल्स में उनके खिलाफ रेफरेंस है। अब आगे क्या होगा उस पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको इस क्राइसिस के कुछ चीदा नुकात बता दें। अप्रैल 3 को ये क्राइसिस है उसकी शुरुआत हुई। प्राइम मिनिस्टर राजा फारूक हैदर जो हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट रियाज अख्तर चौधरी के खिलाफ रेफरेंस दायर किया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। रेफरेंस प्रेसिडेंट के थ्रू गया। प्रेसिडेंट उस वक्त एक्टिंग प्रेसिडेंट थे आज़ाद जम्मू कश्मीर के। जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास रेफरेंस गया तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने यह तय किया कि उनको जो वो चीफ जस्टिस हैं उनको गैर फाल बना दिया जाए। उनको गैर फाल बना दिया गया। उनकी जगह जस्टिस मंजूर हसन गिलानी को कायम मकाम चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया गया, और साथ ही साथ एडहॉक जज सरदार मोहम्मद आजम को फारिग कर दिया गया। 4 अप्रैल को सदर आज़ाद कश्मीर राजा जुल्करनैन की बरतानिया से नाज़रीन वापसी हुई, और उन्होंने आते ही जस्टिस रियाज अख्तर से मुलाकात की। मुलाकात के बाद रेफरेंस उन्होंने वापस लिया और कायम मकाम सदर का फैसला कल अदम करार दिया। ना कि कायम मकाम सदर का, ये सुप्रीम कोर्ट की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी फैसला था, उसको इन्होंने कल अदम करार दिया और साथ ही साथ एडहॉक जज को भी वापस बहाल किया। 4 अप्रैल ही को वजीर आजम आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर ने ये अनाउंस किया एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जो सदारती इक़दाम है वो गैर आईनी है, क्योंकि वजीर आजम जो हैं और ना सदर वो ये इक़दाम उठा सकते हैं जब तक कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने ये केस मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का। बहरहाल लगा यूं कि सदारती जो कुव्वतें हैं और वजीर आजम का जो ब्लॉक है ये दोनों मुख्तलिफ चीफ जस्टिस को सपोर्ट करने लगे। 5 अप्रैल को आज़ाद कश्मीर में माजूल और कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने अपनी अपनी अदालतें लगा लीं, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने माजूल चीफ जस्टिस की बहाली को कल अदम करार दिया। उन्होंने कहा कि रेफरेंस वापस लेने का सदारती इक़दाम बिल्कुल गैर आईनी है। साथ साथ हमने ये देखा कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो कि वहाँ पार्टी है हुकूमत कर रही इस वक्त, उसने सपोर्ट किया जो प्राइम मिनिस्टर का फैसला था कि सदारती हुक्म जिसने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले को कल अदम करार दिया था कि वो हुक्म गलत था सदारती। 7 अप्रैल को नाज़रीन आज़ाद कश्मीर के सदर राजा जुल्करनैन ने सुप्रीम कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस मंजूरुल हसन गिलानी और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मुस्तफ़ा मुगल के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर कर दिया, जिसकी समाअत 22 अप्रैल को होगी। ये याद रहे कि ये अब इस वक्त 2 सुप्रीम जुडिशल काउंसिल्स हैं जो काम कर रहे हैं। नाज़रीन, साथ साथ कुछ ब्यूरोक्रेसी जो कि जिसका इस्लामाबाद से ताल्लुक है, वहाँ के जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उनकी तैनाती इस्लामाबाद करता है, उस पर भी कुछ झगड़ा है। कुछ मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि चीफ सेक्रेटरी को बदला जा रहा है, नहीं बदला जा रहा है। हमें साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि कुछ गैर सियासी कुव्वतें भी हैं, वो भी इसमें कूद पड़ी हैं और मुख्तलिफ गिरोह की सपोर्ट की जा रही है।
اس وقت ناظرین جو بحران ہے وہ کسی بھی طرح ختم ہوتا نظر نہیں آ رہا. جیسے ہم نے شروع میں کہا کہ کوشش یہ ہے کشمیر افیئرز منسٹری کی جس کو بٹو صاحب ہیڈ کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایسا ہو فیصلہ جیسے صلح صفائی سب میں ہو. اب آیا صلح صفائی ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, یہ کس طرح بات آگے بڑھے گی. اور ناظرین جہاں تک آزاد جموں کشمیر کے پرائم منسٹر کا تعلق ہے انہوں نے اس سب ایشو پہ حتمی پوزیشن لی ہے. سنیے وہ کیا کہتے ہیں. قائم مقام صدر جو ہوتا ہے وہی اختیار استعمال کرتا ہے جو صدر کرتا ہے. صدر صاحب جو بھی کام کرنا چاہیں گے وہ آئین جو ہے ہمارا ایکٹ 74 اس کے تحت دفعہ 7 کے تحت وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس کے پابند ہیں. ناظرین آپ نے سنا کہ پرائم منسٹر صاحب نے کیا فرمایا, بڑی حتمی بات کی. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اس وقت موجود ہیں ناظرین 3 وکلا جو کہ مظفر آباد سے خاص ہمارے پروگرام کے لیے آئے ہیں اور ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں. ناظرین پہلے تشریف رکھتے ہیں سردار محمد اسحاق بلوچ صاحب, یہ چیئرمین ہیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کشمیر کے اور فارمر وائس پریزیڈنٹ ہیں سپریم کورٹ بار کے AJK کے. ساتھ ان کے تشریف رکھتے ہیں مجاہد حسین نقوی صاحب, یہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ AJK کے, اور جسٹس ریاض اختر جو سپریم کورٹ AJK کے چیف جسٹس کچھ لوگ کہیں گے ہیں اور کچھ لوگ کہیں گے تھے, بہرحال یہ ان کے وکیل ہیں. اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں راجہ حنیف صاحب, یہ سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ AJK کے. ویری وارم ویلکم, آپ لوگوں کی بہت مہربانی پروگرام میں شامل ہونے کی. بلوچ صاحب آپ کے ساتھ شروع کرتے ہیں. یقیناً یہ جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں ان کے پرائم منسٹر کے فیصلے کو جو ریفرنس انہوں نے انیشیٹ کیا جسٹس ریاض اختر صاحب کے خلاف, لوگ کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ تو ایکسرسائز کیا لیکن اس طرح خفیہ طور پہ کیا. ایک تو بالکل سرپرائز تھا ریفرنس, ہم سے کہا گیا کہ کسی سے ڈسکس نہیں کیا, اور دوسرا یہ کہتے ہیں کہ جب ایکٹنگ پریزیڈنٹ تھے جب یہ کیا, جب اصل پریزیڈنٹ تھے اس وقت کیوں نہیں کیا. جی میڈم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پہلے آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں اس وقت بلایا اور کشمیری وکلا کے ایک موقف کو یہاں پیش کرنے کا موقع دیا. پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ آزاد جموں کشمیر کی جو سسٹم ہے وہ پارلیمانی سسٹم ہے, اور وہاں جو ہوتا ہے صدر ہیں پریزیڈنٹ, ان کی میں جب بتاؤں ان کی وہ حیثیت ہے جیسے کہ پاکستان کے چودھری ظہور الحق کی تھی, اس کے سوا ان کی کوئی وہاں حیثیت نہیں ہوتی ہے. اور یہ جو 74 کا ایکٹ ہے میڈم, اس کے روح سے وہاں اس لیے کہ یہ اس وقت کے پاکستان کے لا منسٹر جناب عبدالحفیظ پیرزادہ نے یہ ڈرافٹ کر کے تو یہ جموں کشمیر کے وہاں کے ممبران سے پاس کروایا, اور یہ بھٹو صاحب کے اس جو 69 کانسٹیٹیوشن کے بعد فوراً یہ بنایا گیا ہے. اب اس کے تحت یاد دیکھیں کہ قائم مقام میں پہلے اس کی پریزیڈنٹ کیا ہوتا ہے وہاں نہیں, اس کے ڈیٹیل میں بتائیے. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو قائم مقام ہے اور جو وہی پاور ہے میڈم, وہی پاور ہے جو لیکن پھر بھی سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ انتظار کیوں کیا گیا ان کے جانے کا, جو کیونکہ یہ تو کلیئر ہو گیا جو اصل ہیں پریزیڈنٹ صاحب ان کو تو ڈس ایگریمنٹ ہے اس موو سے, تو اس ڈر سے کیا گیا کہ اگر ان کو آگے ریفرنس انہوں نے پرائم منسٹر راجہ فاروق حیدر نے بھیجا تو وہ روک دیں گے. میڈم دیکھیں نا, اب یہ ہے کہ جب مجھے بتائیں کہ ایک فردہ واحد جب چلا جائے تو اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ اسے دنیا کی حکومتوں کا سارا نظام پیچھے اس کے انتظار میں آپ نے کھڑا جاتا ہے. یہ تو آپ دیکھنا جو رول آف بزنس ہے, جو ہمارا پروسیس ہے جو ایکٹ 74 ہے اس کے تحت وہاں جو کام صدر ہے انہوں نے اور حکومت نے پورا پروسیس کیا. اور میڈم یہ راتوں رات یہ ریفریش نہیں ہوا تیار, اس کے آپ بہتر جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے بڑا ٹائم ہے. اور وہ جو 7 نکات فارمر چیف جسٹس کے خلاف لگائے گئے ہیں وہ راتوں رات کہیں سے گھڑے نہیں گئے ہیں. نہیں راتوں رات تو نہیں گھڑے گئے, باہر اس پہ بھی آتے ہیں. لیکن یہ بتائیے گا آپ نقوی صاحب, جو آپ کے ہیں کلائنٹ ان کے حوالے سے تو بڑی کلیئرلی یہ ریفرنس جو پرائم منسٹر نے دائر کیا, پرائم منسٹر راجہ فاروق حیدر صاحب نے, انہوں نے بڑا کلیئرلی اپنے ریفرنس میں یہ کہا کہ انہوں نے لرنڈ جج نے
ग्रॉस वायलेशन की है, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको सबवर्ट किया है और रूल्स रेगुलेशंस और मेलाफाइडी वो एक बेंच पे बैठे जिस बेंच पे वो केस आया जिनसे उनकी जात का ताल्लुक था। तो दो चार्जेस हैं, एक ये कि उन्होंने पिटिशन एडमिट की सुप्रीम कोर्ट एजेके में, जो कि सुप्रीम कोर्ट एजेके में पिटिशन एक्सेप्ट करने का वो कॉन्स्टिट्यूशनली नहीं है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, वो तो अपेलेट कोर्ट है। दूसरा ये कि अपनी जात के हवाले से अगर केस था तो वो खुद कैसे बैठ के बेंच पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू फ़ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। वो लोग जो ईमान लाए, अल्लाह को अपना रब करार दिया, उसके बाद सख्ती से उस नज़रिए पर डट गए, फिर उनके लिए कोई खौफ नहीं है, कोई